हुकूमत का ईरान अमरीका इसराइल जंग पर इन कैमरा ब्रीफिंग देने का फैसला। अपोजिशन लीडर महमूद अचकजई से राना सनाउल्लाह और तारिक फजल चौधरी की मुलाकात। इन कैमरा इजलास में शिरकत की दावत दी। पाकिस्तान के ईरान पर हमले की मजम्मत, सिफारती हल पर जोर। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार ने कहा, ईरान एटमी हथियार न बनाने पर मुत्तफिक हो गया था। हम अमेरिका और ईरान के दरमियान सालिसी के लिए तैयार थे। वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल ने मुतहरिक और मुस्बत किरदार अदा किया। ईरान पर अमेरिका और इसराइल के हमलों में अमवात की तादाद 787 तक पहुंच गई। प्राइमरी स्कूल पर हमले में शहीद 175 बच्चियों की इज्तमाई नमाज जनाजा अदा। हजारों अफराद की शिरकत, एक साथ तदफीन की गई। सऊदी अरब के रियाद में अमरीकी सिफारत खाने पर ईरानी हमले की मजम्मत। वजारत खारजा ने कहा, सऊदी अरब जवाबी कार्रवाई का हक महफूज रखता है। किसी भी जारी हद का जवाब देने का ऑप्शन खुला है। ऑपरेशन गजब लिल हक, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में सिक्योरिटी फोर्सेस का एक्शन। अफगान तालिबान के 67 कारिंदे हलाक, मुतादिद जख्मी। फायरिंग के तबादले में एक जवान शहीद और 5 जख्मी हुए। और चांद को ग्रहण लग गया। पाकिस्तान में भी चांद ग्रहण का नज़ारा किया जाएगा। चांद ने सुर्खी माइल रंग इख्तियार कर लिया। माहिरीन ने ब्लड मून का नाम दिया। पाकिस्तान में चांद ग्रहण का इख्तिताम रात 7:23 पर। ईरान इसराइल जंग और मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर इन कैमरा ब्रीफिंग दी जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने सेनेट और कौमी असम्बली के पार्लिमानी लीडरान और अपोजिशन लीडर्स को मदऊ कर लिया। अपोजिशन लीडरान और पार्लिमानी लीडर्स को कल दिन 11 बजे इन कैमरा ब्रीफिंग दी जाएगी। मुशीर वज़ीर-ए-आज़म राना सनाउल्लाह पार्लिमानी लीडर्स और अपोजिशन लीडर्स से रब्ता करेंगे। सऊदी अरब, बहरीन, कुवैत और ओमान में अमरीकी तंसीबात पर ईरान के पे दर पे हमले। बहरीन में अमरीकी एयरबेस पर ईरान का हमला। पास्तारानी इनकलाब ने एयरबेस मिसाइलों और ड्रोन से निशाना बनाया। कमांड और स्टाफ बिल्डिंग मुकम्मल तबाह करने का दावा। ईरान का कुवैत में अमरीकी फौजी अड्डे कैंप गारिफ जान पर भी बड़ा हमला। 10 ड्रोन्स के जरिए अमरीकी मरीन्स के मरकज को निशाना बनाया गया। पास्तारानी इनकलाब के मुताबिक अहदाफ को कामयाबी से तबाह कर दिया गया। ओमान की दकम बंदरगाह पर मुतादिद ड्रोन हमले। ओमानी मीडिया के मुताबिक हमले में एक ईंधन का टैंक भी निशाना बना। रियाद में अमरीकी सिफारत खाने पर ड्रोन हमला। अमरीकी हुकाम के मुताबिक 2 ड्रोन्स सिफारत खाने की इमारत से टकराए। सिफारत खाना खाली था, कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। इमारत में धमाके के बाद आग लग गई। अमरीकी सिफारत खाने ने अपनी तमाम सरगर्मियां आर्जी तौर पर मुअत्तल कर दी। सिक्योरिटी सूरत हाल के पेश नज़र रियाद में कैनेडियन सिफारत खाने ने भी तमाम सरगर्मियां आर्जी तौर पर रोक दी। अमरीकी सदर का ईरान पर हमलों की शिद्दत बढ़ाने का ऐलान। ज़मीनी फौज ईरान भेजने का इशारा। कहा, जल्द बड़ी कार्रवाई करने जा रहे हैं। 4 से 5 हफ्ते का हदफ रखा है। जंग इससे ज्यादा भी बढ़ सकती है। मिसाइल सलाहियतों को खत्म करना पहली तरजीह है। ईरान को कभी भी एटमी हथियार नहीं बनाने देंगे। ईरान के मिसाइल प्रोग्राम का मकसद जौहरी हथियारों की तैयारी को तहफ़्फ़ुज़ देना था। ईरान पर हालिया हमला तेहरान को निशाना बनाने का आखिरी और बेहतरीन मौका था। ईरान पर अमेरिका और इसराइल के हमलों में हलाकतों की तादाद 787 तक पहुंच गई। प्राइमरी स्कूल पर हमले में शहीद 175 बच्चियों की इज्तिमाई नमाज जनाजा अदा कर दी गई। हजारों अफराद की शिरकत, एक साथ तदफीन कर दी गई। ऑपरेशन गजब लिल हक के तहत बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में सिक्योरिटी फोर्सेस का एक्शन। अफगान तालिबान के 67 कारिंदे हलाक, मुतादिद जख्मी। वजारत इत्तलात के मुताबिक कला सैफुल्लाह नोश की समेत बलूचिस्तान के 16 मकामात पर अफगान तालिबान ने हमले किए। फोर्सेस की जवाबी कार्रवाई में 27 कारिंदे मारे गए। फायरिंग के तबादले में एक जवान शहीद और 5 जख्मी हुए। केपी में फोर्सेस ने अफगान तालिबान के 40 कारिंदों को निशाना बनाया। ऑपरेशन गजब लिल हक के तहत अफवाज पाकिस्तान की कार्रवाइयां। अफगानिस्तान के सूबे नंगरहार में खुगानी बेस तबाह कर दी। जलालाबाद में एमिनेशन डिपो को भी तबाह कर दिया गया। फितना खवारिज और अफगान तालिबान को बिला इश्तियाल जारहियत के बाद पसपाई का सामना। सिक्योरिटी ज़राए का कहना है कि ऑपरेशन गजब लिल हक अपने अहदाफ के हुसूल तक जारी रहेगा।
امریکہ اور اسرائیل کے ایران پر حملے جاری، صوبہ کرمان میں پاسداران انقلاب کے 13 اہلکار شہید۔ امریکی سینٹرل کمانڈ کے مطابق ایرانی پاسداران انقلاب کے متعدد کمانڈ اینڈ کنٹرول مراکز تباہ کر دیے گئے۔ ایران کی فضائی دفاعی صلاحیتوں، ایرانی میزائل اور ڈرون لانچنگ سائٹ سمیت متعدد فوجی ہوائی اڈوں کو نشانہ بنایا گیا۔ اسرائیل کا تہران میں ایرانی سرکاری ٹی وی کے کمپلیکس پر حملہ تباہ کرنے کا دعویٰ۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے کہا، علاقائی ممالک سے تنازع نہیں، ایران کو نشانہ بنانے والے امریکی فوجی اڈے ہمارا جائز ہدف ہیں۔ واشنگٹن نے حملے کا فیصلہ کر کے سفارتکاری سے روگردانی کی۔ امریکی فوجیوں کا ہوٹلز میں پناہ لینا انہیں نشانہ بننے سے نہیں بچا سکتا۔ خطے کے ممالک کو ایران کے معاملے پر امریکہ پر دباؤ ڈالنا چاہیے۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے کہا، ایران پر امریکہ اور اسرائیل کی بمباری، 35,000 پاکستانی ایران میں پھنسے ہوئے ہیں۔ 792 پاکستانیوں کو ایران سے نکال لیا۔ ایران سے لائے گئے طلبہ میں 46 طلبہ بھی شامل ہیں۔ فضائی حدود بند ہے مگر بذریعہ سڑک ایران سے انخلا ہو سکتا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے پاکستان پیپلز پارٹی کے وفد کی ملاقات، سیاسی صورتحال، پارلیمان میں قانون سازی سے متعلق امور زیر غور۔ ذرائع کے مطابق پیپلز پارٹی وفد نے قانون سازی پر تحفظات سے متعلق وزیر اعظم کو آگاہ کیا۔ وزیر اعظم کی حکومتی رہنماؤں کو قانون سازی کے عمل میں اتحادی جماعت کو اعتماد میں لینے کی ہدایت۔ کہا، پیپلز پارٹی حکومت کی اہم اتحادی جماعت ہے، اہم فیصلوں میں پیپلز پارٹی نے حکومت کا ساتھ دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بانی پی ٹی آئی کی درخواست پر اعتراضات دور کر دیے۔ رجسٹرار آفس کو نمبر لگانے کی ہدایت۔ بانی پی ٹی آئی کو اسپتال منتقل کرنے کی درخواست پر نوٹس جاری۔ جسٹس ارباب محمد طاہر نے استفسار کیا کہ مرکزی اپیل کیوں نہ سنی جائے۔ وکیل نے کہا، بانی پی ٹی آئی کی صحت کا بھی معاملہ ہے۔ جسٹس ارباب محمد طاہر نے کہا، ہم اپیل اور آپ کی درخواست دونوں سن لیتے ہیں، ہم آپ کی اپیل پر فیصلہ کریں گے۔ امریکہ کی خلیج اور افریقہ میں 12 سے زائد ممالک سے اپنے شہریوں کو فوری نکل جانے کی ہدایت۔ سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، بحرین، کویت، اردن شامل۔ امریکی وزارت خارجہ نے مصر، قطر، عمان اور یمن میں موجود امریکیوں کو بھی فوری نکل جانے کا بول دیا۔ چین کا تمام فریقین کو فوجی کارروائیاں روکنے اور مذاکرات کی طرف لوٹنے کا مطالبہ۔ چینی وزارت خارجہ نے کہا، طاقت کا بے جا استعمال اور معصوم شہریوں کا قتل عام ناقابل قبول ہے۔ ایران کے پرامن ایٹمی توانائی کے حق کی حمایت کرتے ہیں۔ چین سلامتی کونسل میں انصاف اور امن کی خاطر اپنا کردار ادا کرتا رہے گا۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کی ایران کے ساتھ جنگ میں 6 امریکی فوجی مارے جانے کی تصدیق۔ کہا، ایران ہر مہینے 100 میزائل تیار کر رہا ہے، ہم ایرانی حملے کا انتظار نہیں کر سکتے تھے۔ ایران کے خلاف آپریشن تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے۔ ایران جیسے ملک کے پاس میزائل اور ایٹمی ہتھیار ہوں گے تو پوری دنیا کو یرغمال بنا لے گا۔ امید ہے ایرانی عوام حکومت کا تختہ الٹ دیں گے۔ اسرائیل نے لبنان میں زمینی فوج اتار دی۔ اسرائیلی فوج نے کہا، اسرائیلی دفاعی افواج کے اہلکار سرحد عبور کر کے جنوبی لبنان میں آپریشن کر رہے ہیں۔ لبنان پر اسرائیلی فضائی حملوں سے بڑے پیمانے پر تباہی، اموات کی تعداد 52 تک جا پہنچی۔ بیروت میں اسرائیلی بمباری سے متعدد عمارتیں زمین بوس ہو گئیں۔ امریکی سینٹرل کمانڈ کا ایران کے تمام بحری جہاز تباہ کرنے کا دعویٰ۔ کہا، گلف آف عمان میں ایران کے پاس 11 بحری جہاز تھے، اب ایران کے پاس بحری جہازوں کی تعداد 0 ہے۔ ایران نے دہائیوں سے خلیج عمان میں عالمی جہاز رانی کو ہراساں کیا۔ عالمی جہاز رانی پر حملوں کے دن اب ختم ہو چکے ہیں۔ سمندری راستوں کی آزادانہ آمد و رفت امریکہ اور عالمی خوشحالی کی بنیاد ہے۔ امریکی افواج سمندری راستوں کی آزادانہ آمد و رفت کا دفاع جاری رکھیں گے۔ انقلابی گارڈ نے آبنائے ہرمز کو باضابطہ طور پر بند کر دیا۔ ایرانی کمانڈر کے مشیر کا دعویٰ، دھمکی دیتے ہوئے کہا، آبنائے ہرمز سے گزرنے والے جہازوں کو جلا دیں گے، خطے میں پائپ لائنز کو نشانہ بنائیں گے، تیل کی برآمد کی اجازت نہیں۔ آبنائے ہرمز بند ہونے سے 750 بحری جہاز سمندر میں پھنس گئے، درجنوں کارگو جہاز ایران، عراق، کویت اور UAE میں پھنس گئے۔
पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में आज तेजी का रुझान 100 इंडेक्स में उतार चढ़ाव के बाद 5,159 पॉइंट्स का इजाफा देखा गया। कारोबार के इख्तिताम पर इंडेक्स 1,57,132 पॉइंट्स की सतह पर ट्रेड करता रहा। गुज़िश्ता रोज स्टॉक मार्केट में 16,000 से ज़ायद पॉइंट्स की तारीखी कमी देखी गई। अफगान सरजमीन से दहशतगर्दी आलमी सतह पर तशवीश का बायस बन गई। साउथ एशिया टेररिज्म पोर्टल और अफगान जरीदे अफगानिस्तान इंटरनेशनल के मुताबिक यूरोपीय यूनियन ने तालिबान से मुतालबा किया है कि वो अपनी सरजमीन को दहशतगर्दों के महफूज ठिकाने बनने से रोकें। अमरीका और चीन का पाकिस्तान की इंसदादी दहशतगर्दी की कोशिशों पर मुकम्मल हिमायत और एतमाद का इजहार। अमरीकी काउंसिल खाने के अतराफ में सिक्योरिटी के नाकिस इंतजामात, फराइज में गफलत और बद इंतजामी पर सिंध हुकूमत का एक्शन। SSP की माड़ी अमजद शेख औहदे से मुअत्तल। STPO के माड़ी SHO's डॉक्स, साइड B KPT जैक्सन और इंचार्ज फॉरेन सिक्योरिटी सेल को भी हटा दिया गया। ईरान के खिलाफ ऑपरेशन एपिक फ्यूरी में अमरीका का जदीद तरीन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल। B-2 स्टेल्थ बम्बार, F-35 और F-22 तैयारों से ईरानी तंसीबात पर बमबारी। टॉम हॉक मिसाइलों और जदीद ड्रोन से तेहरान की अस्करी तंसीबात पर निशाने। पहली बार इस जंग में लोकस ड्रोन्स का भी तजुर्बा किया गया। ईरान जंग का भारी बोझ। ऑपरेशन एपिक फ्यूरी के पहले 24 घंटों में $779 मिलियन खर्च हुए। रोजाना करोड़ों डॉलर के अखराजात बहरी बेड़ों और मिसाइलों पर खतीर रकम सर्फ। माहिरीन के मुताबिक तवील जंग से दिफाई ज़खायर और मईशत दोनों दबाव में आ सकते हैं।